God bless you, खुदा आपके साथ हो। शुक्रगुजार है रब्बुल अज़्ज़ल जलाल यीशु मसीह के जिसने आज का दिन हमारी जिंदगी में प्रोवाइड किया है ताकि हम सब मिलकर खुदा के नाम की तारीफ करें, उसके नाम को इज्जत और जलाल दे सके। जी मिलकर हमने उसकी बंदगी उसकी प्रस्तुति की है और वक्त है कि हम खुदा के कलाम को सुने। इससे पहले मैं कलाम खुदा की खिदमत को शुरू करूं, एक गुजारिश करना चाहता हूं सारी इंतजामिया से कि जो लोग चल फिर रहे हैं, चहलकदमी कर रहे हैं, वो अपनी जगहों पर उनको बिठा दिया जाए। आज का पैगाम निजात है और अगर हम खाली लौट गए तो निजात का पैगाम सुनने का फायदा नहीं है, खाली नहीं जाना। और शुक्रगुजार है खुदा के अजीम खादमों के पास्टर इकबाल साहब और पास्टर फरूक साहब और पास्टर इकबाल साहब जो इस इलाका के इंचार्ज हैं, जिनकी बड़ी कोशिशों और बड़ी काविशों के सबब से ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया ताकि कीर्तनवा के लोगों को जमा करे। ये बड़ी मेहनत और स्ट्रगल की बात है। हम एक घराने में रहकर एक फैमिली को एक जगह पर जमा नहीं कर सकते, फिर लोगों को जमा करना यह बड़ी हिम्मत और बड़ी जुर्रत की बात है। ये खुदा के सुरमों का काम है जिन्होंने ये खूबसूरत महफिल अपने मसीहा के लिए सजाई है ताकि हम इस महफिल में खुदा के कलाम की बरकतों को रिसीव कर सके। हालेलुया हालेलुया। ढिला बंदा खुदा को पसंद नहीं जो उन्होंने कलाम शुरू नहीं होना जिन्हों तक तुम्हारे चुस्ती ना आई। गेट वाले शहर हो जो तो बंदा बाहर को नहीं जाना चाहिए। मैं नहीं क्या 5:30 बजे मैनू मैक दियो। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि यूसुफ सी गए और टुंडे यूसुफ सी के सामने आ गए और यूसुफ सी के पास आकर इल्तिजा करने लगे, यूसुफ सी हम टुंडे हैं, हमें हाथ उठाकर। यूसुफ सी ने अपना हाथ उनकी तरफ बढ़ाया और टुंडों के हाथ निकलना शुरू हो गए। हालेलुया। टुंडे तो जी बैठे ने हाथ की तो निकल आए, अपने हाथों को उठाकर फतह का नारा है। हालेलुया। हाथ चुको। हालेलुया हालेलुया। जरा हाथ नहीं चुकता गवांडी का ध्यान रखो, फड़ के चुकना। हालेलुया। आपको पता है ये नारा किसका है? हाँ, किसे मिशन दा, किसे कबीले दा, किसे उम्मत दा? बाइबल मुकद्दस में मुकाशफा की किताब 19वां बाब उसकी 1 से 10वीं आयत तक, जिसके पास बाइबल मुकद्दस है वो खोल के देख लीजिए। कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है, फिर मैंने आसमान की तरफ निगाह की और क्या देखता हूँ, आसमान पर फरिश्तेगान है और खुदा का तख्त लगा हुआ है और तमाम फरिश्तेगान खुदा की हज़ूरी में है। और कलाम खुदा के अंदर लिखा है वो खुदा के तख्त के सामने झुकते हैं और उसे कदूस कदूस और हालेलुया के नाम से पुकारते हैं। मास्टर साहब ने भी समझाया। अगर हम कलाम खुदा को सुनने के लिए आए हैं तो अपने आप को तैयार कीजिए। 2 बार नारा नहीं होगा, एक बार जो बुलंद आवाज से नारा लगाएगा समझ उसके बाद कलाम शुरू होगा। हालेलुया हालेलुया। सारे खादम भी हाथ चुक लो, नारे बुजुर्ग भी सारे। हालेलुया। यूसुफ सी के जलाल के लिए जोरदार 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 तालियां। पादरी साहब आपके लिए उठाने यूसुफ सी है निजात के बादशाह के लिए, निजात के खुदा के लिए जिसने निजात बख्शी है उसके लिए जोरदार तालियां, जोरदार तालियां, जोरदार तालियां यूसुफ सी के जलाल के लिए। हालेलुया। ढिले बंदे नूं ते घर वाले पसंद नहीं करते, करते ने। एक आज 5 पुत्र हो, 4 कमाओ हो, एक जरा जाता तो उठो करके प्यालियां फिर के वापस आया। मां पूछे पुत्र प्यो पूछे कितने गया सा,
ਕਹਿੰਦਾ ਕੰਮ ਤੇ ਗਿਆ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਢਿੱਲੇ ਰਹਿਣਾ انہوں ماں پیو پسند تو بائبل مقدس میں لکھا ہے کوئی ڈھیلا آدمی خدا کی بادشاہی کا وارث نہیں ہو سکتا خدا کی بادشاہی میں جانے کے لیے زور مارنا پڑے گا تو زور سر تو لے کے پیر تک لانا پڑتا ہے آمین آپ کلام سننے کے لیے تیار ہیں آمین آمین آپ کے ہاتھوں سے پتہ چلے گا آپ آمین کر رہے ہیں آمین مطلب جو آپ بول رہے ہیں وہ ہمارے لیے ہو جائے آمین خدا آپ کو برکت دے آج کا ہمارا میسج آیت مبارکہ زبور کی کتاب زبور 3 اور اس کی 8ویں آیت مبارکہ آپ کے سامنے ورس لکھی ہوئی ہے نجات کی طرف سے ہے تیرے لوگوں پر تیری برکت ہو سب کہے آمین خداوند کے کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث سے برکت ہو یسوع مسیح کے کلام کے لیے زوردار تالیاں زوردار تالیاں میرے کلام مقدس کے اندر یہ زبور کی کتاب ہلو مجھے لگتا بیٹھے لوگ ہاللیلویا تعریف پریز میرے سیدھو کلام مقدس کے اندر مقدس زبور کی کتاب کے اندر یہ بڑی خوبصورت آیت مبارکہ جو ہمارے سامنے لکھی ہے اور ہم اس کا مطالعہ کیا زبور کی کتاب ہم اکثر اوقات جانتے ہیں کہ خدا کا بندہ بزرگ داؤد نے لکھی ہے لیکن میرے سیدھو زبور کی کتاب کو 7 لوگوں نے لکھا ہے خدا کا بندہ بزرگ داؤد اکیلے زبور کے مالک نہیں 7 لوگوں نے زبور کی کتاب کو لکھا ہے اور یہ تیسرا زبور جو تھا یہ خدا کا بندہ مرد خدا بزرگ داؤد بادشاہ نے قلم بند کیا اور یہ زبور اس وقت لکھا گیا جب اپنے بیٹے ابی سلوم سے بھاگ جاتے ہیں اور جب بھاگتے ہیں تو خداوند کی حضوری میں اس بات کو رکھ دیتے ہیں کہ خدا تو ہی نجات دہندہ ہے تو نجات کا بادشاہ ہے تو جو رہا کرتا ہے تو جو چھڑاتا ہے کیونکہ تو نجات دینے والا خدا ہے مضمون نجات لفظ بائبل مقدس کے اندر لا تعداد حصوں کے اندر لکھا گیا پرانے اہلنامہ کے اندر نبیوں نے نجات لفظ کا استعمال کیا نئے اہلنامہ کے اندر رسولوں نے نجات لفظ کا استعمال کیا اور بتانا چاہتا ہوں نجات لفظ کا جو چناؤ کیا گیا نجات لفظ عبرانی زبان میں اسے یوشوا کہتے ہیں عبرانی زبان میں اسے یوشوا کہتے ہیں اور یونانی زبان میں سوتریون کہا جاتا ہے عبرانی میں یوشوا اور یونانی زبان میں سوتریون کہا جاتا ہے اور نجات لفظ کے لیے جو ہندی کا لفظ استعمال ہوا ہے اسے نروائن کہا جاتا ہے اور ان سارے لفظوں کا مطلب رہائی مخلصی چھٹکارا آزادی اور خلاصی ہے بائبل مقدس کے مطابق اس لفظ کو جو استعمال کیا گیا یہ کسی نبی کسی پیغمبر کسی رسول کے لیے نہیں استعمال کیا گیا بات کو غور سے سن لیجئے نجات لفظ آسمان کے خدا کے لیے استعمال کیا گیا جو رب الافواج ہے جو قوموں اور امتوں کا خدا ہے جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے اس کے لیے نجات لفظ استعمال کیا
لفظ نجات علم الہیات کی مخصوص اصطلاح نہیں، بلکہ صرف بری شے یا مادی چیزوں سے چھٹکارا پانے کو نجات کہا جاتا ہے۔ اور بنی اسرائیل قوم کے لیے جب اس بات کو دیکھتے ہیں تو ان کے لیے جو لفظ استعمال کیا گیا، رہائی کیا گیا ہے، اور جس کا مطلب بھی نجات بنتا ہے۔ اور میرے عزیزو، کلام مقدس کا مطالعہ کریں، اخروج کی کتاب دوسرا باب اس کی 23ویں آیت کے اندر نجات کی بات شروع ہونے لگی ہے۔ بات غور سے سنیے، آپ نجات کی باتوں کو سننے کے لیے تیار ہیں؟ ہاللویا! تالیاں یوسف مسیح کے جلال کے لیے۔ آپ میرے ساتھ رہی گا، یقینی طور پر آپ خدا کی نجات کو حاصل کریں گے۔ کلام مقدس میں اخروج کی کتاب کے اندر یہ بات واضح طور پر لکھی ہے کہ جب بنی اسرائیل قوم غلامی کی حالت میں ہے، مصر کے اندر غلام ہے، غلامی کی حالت میں بہت پریشان ہے، وہ گڑتے ہیں، گربتے ہیں، پریشانی کی عالم میں ہے، اور کلام مقدس کے اندر لکھا ہے جب ان کا رونا، ان کا چیخنا آسمان کے خدا تک پہنچا تو کلام خدا کے اندر لکھا ہے خدا نے اپنے سرما کو، اپنے ممسو کو، اپنے کلیم اللہ کو مقرر کر دیا اور کہا کہ موسیٰ، میں نے تجھے بنی اسرائیل قوم کی رہائی کے لیے منتخب کر لیا ہے، کیونکہ ان کا رونا مجھ تک پہنچا ہے۔ وہ روتے ہیں، بلکتے ہیں، پریشان ہیں، اور جا ان کو سنا دے، ان کو جا کر بتا دے، اسرائیل کا خدا کہتا ہے کہ تمہارا رونا مجھ تک پہنچ چکا ہے، اور میں نے تمہاری رہائی کا بندوبست کر دیا ہے۔ میں نے تمہاری رہائی کا بندوبست کر دیا ہے، اور رہائی کا بندوبست بے شک خدا مصریوں پر آفات بیچتا ہے، کبھی خدا پانی کو خون بنا دیتا ہے، کبھی مینٹ بیچتا ہے، کبھی جوئے بیچتا ہے، اور کبھی خدا ٹڈیاں بیچتا ہے، لیکن مصری اسرائیلیوں کو نکلنے نہیں دیتے۔ ان کا نجات کا کام ابھی پورا نہیں ہوا، لیکن عزیزو، بائبل مقدس میں لکھا ہے، خروج 12ویں باب کے اندر لکھا ہے اب خدا نے نجات کا اعلان جو کر دیا ہے، وہ اپنے بندہ موسیٰ کو بلایا اور کہا کلیم اللہ، خدا سے باتیں کرنے والے میرے پاس آ جا، میں تجھے بتاؤں کہ بنی اسرائیل قوم کی نجات کیسے ہو سکتی، کیسے ہو سکتی، خدا کے لیے بجا سکتے ہیں۔ ان کی نجات چوموں اور مینڈوں کے آنے سبب سے نہیں ہے، ان کی نجات بارش، آگ اور اولے برسنے کے سبب سے نہیں، ان کی نجات میں بتاتا ہوں۔ آج کیا کرنا، بنی اسرائیل قوم کے بزرگوں کو اکٹھا کر لے، ان کو کہہ دے کہ وہ ایک گھر پیچھے ایک بے عیب برہ لے اور اس کو ذبح کرے، اس کا گوشت کھا کر پکا کر وہ کھائے، لیکن اس کا خون جو ہے وہ ضائع نہ کیا جائے۔ گوشت کھانے کا حکم مل گیا، بے کمیلی روٹی کھانے کا حکم مل گیا، لیکن کلام خدا کے اندر لکھا ہے، انہوں نے کہا کہ خون کہیں پر ضائع نہ کیا جائے، کیونکہ آج رات میں اس ملک کے اندر سے گزروں گا، اور جس چوکٹ پر یہ بے عیب برے کا لہو لگا نہ ملا، اس کے اندر پلوٹھے مریں گے، جانوروں کے، حیوانوں کے، چرندوں کے، پرندوں کے، اور جس چوکٹ پر بے عیب برے کا لہو لگا ملا، اس کے اندر موت کا فرشتہ نہیں گھسے گا۔ اور کلام خدا کے اندر لکھا ہے، یہ پیغام خدا کے بندہ بزرگ موسیٰ نے بنی اسرائیل قوم کو پہنچایا، اور لکھا ہے کہ جب انہوں نے یہ سارا کام کر دیا تو رات ہو چکی ہے، اب خدا کا فرشتہ اس شہر کے اندر ہے، اور کلام خدا کے اندر لکھا ہے وہ مصریوں کے گھروں کے اندر انٹر ہوتا ہے، ان کے پروٹوں کو مارتا ہے، بادشاہ نوکر
पलोठे मार चुके हैं किन लोगों के, मिस्रियों के। और कलाम मुकद्दस वाशी काम मिलबाज में कहता है, लेकिन खुदा का वादा था जिन चौकों पर बेअब बर्रे का लहू मिला वहां पर मौत का फरिश्ता इंटर नहीं होगा, क्योंकि बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है जश्न और सकात का इलाका बड़ी खामोशी से है। पूरे मिस्र के अंदर आहो नाला है, चीखो पुकार है, लोग रोते हैं, चीखते हैं, आवाज बुलंद करते हैं, अपनी छातियां पीटते हैं, क्योंकि उनके पलोठे मर चुके थे। लेकिन अजीजों, बात निजात की है, बात रिहाई की है, बात मुखलसी की है। तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है जहां पर खुदा के लोग हैं, जिनके साथ खुदा है, जिसका लहू उनकी चौखटों पर लगा है, और बेअब बर्रा मेरे और आपके यीशु मसीह को ज़ाहिर करता है। और लिखा है कि जब तक बेअब बर्रे का लहू उनकी चौखटों पर नहीं लगा, बनी इस्राएल कौम की रिहाई नहीं हुई, क्योंकि जब उसका लहू लगा उसके बाद वो रिहा हो गए। रिहाई, नजात, मुखलसी और नरवाइन जो है वो मेरे और आपके यीशु मसीह के खून के अंदर है। हालेलुया, हालेलुया। बात निजात की यहाँ पर खत्म नहीं होती। निजात लफ्ज बहुत बड़ा लफ्ज है, और मैं आपको बता देना चाहता हूं, मेरे पास 5, 10, 20, 25 हवाले होंगे निजात के लफ्ज को बयान करने के लिए, लेकिन मेरे और आपके यीशु मसीह का सारा कलाम ही निजात है। ये सारा कलाम ही निजात है, ये निजात से भरा हुआ है। एक लफ्ज अगर आप दिल में रखे तो आप निजात पा सकते हैं। हालेलुया, हालेलुया। मेरे सीधो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक निजात अभी शुरू है। हालेलुया, निजात का काम शुरू है। कलाम मुकद्दस के अंदर निजात की बात करें तो बाइबल मुकद्दस इस बात के बारे में वजाहत करती है। अल्लू का मुकद्दस की मात पर लिखा गया अंजीली बयान, उसका 23वां बाब, उसकी 40-47 आयत के अंदर लिखा है कि खुदा गुनाहगारों को निजात देता है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है जब यीशु मसीह सलीब पर है, उनके दाएं और बाएं पर एक डाकू है, एक बाएं पर डाकू है और एक दाएं पर डाकू है। एक कहता है, तू कहता है मैं खुदा का बेटा हूं, मैं निजात देने आया हूं, मैं रिहाई देने आया हूं। अगर तू खुदा का बेटा है तो हमें भी बचा और खुद भी बच जा। लेकिन दूसरा क्या कहता है, तू ऐसी बातें क्यों करता है? हमने जो गुनाह किए हम उसकी सजा भुगत रहे हैं, ये सजा वाजिबी है, लेकिन इसने कोई गुनाह नहीं किया जो हमारी खातिर सलीब पर है। और जब खुदा के अंदर लिखा है, दूसरे ने कहा यीशु मसीह जब तू अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद करना। यीशु की ने निजात का ऐलान कर दिया और कहा कि तू आज मेरे साथ फिरदौस में होगा। हालेलुया, खुदावंद के जलाल के लिए जोरदार तालियां। आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। निजात का ऐलान, रिहाई का ऐलान और मुखलसी का ऐलान कर दिया। आमीन। निजात का ऐलान मेरे और आपके यीशु मसीह के पास है। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस के अंदर रसूलों के माल उसके 16वें बाब को पढ़ते हैं तो कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है, जब पौलुस और सीलास जो है दुआ करने की जगह पर जा रहे हैं, रवाना है, और जब वो जा रहे हैं तो एक औरत जिसके अंदर गैबीर रूह थी वो हर बार पीछे से तंग करती, सताती, लेकिन लिखा खुदा का बंदा पौलुस रसूल इस बात से तंग आ चुके थे, अब भी वो पीछे से छेड़ती है और पीछे पीछे चलती है। कलाम खुदा के अंदर लिखा है, खुदा का बंदा पौलुस रसूल ने पीछे पलटकर उसको यीशु मसीह के नाम से हुक्म दिया और उसके अंदर से बदबू निकल गई। और लिखा है जिन मालिकों के लिए वो काम करती थी और वो मालिक बड़े जोरावर थे, बड़े मालदार थे, उन्होंने कहा पकड़ो इनको। इनकी जरूरत कैसे हुई कि हमारे लिए जो काम करती है उसको मना कर दे,
खुदा के अंदर लिखा है पौलुस और सिलास दोनों को काट में ठोक दिया गया, उनको हथकड़ियां कर कैद खाने के अंदर बंद कर दिया है। और कलाम खुदा के अंदर लिखा है वो रात के पहर में दुआ कर रहे हैं, गीत गा रहे हैं, खुदा की तमजीद करते हैं। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है आधी रात का वक्त है, जब वहां पर दरोगा था वो सो रहा है, जब उसे बड़े बंचाल को देखा, उसकी आवाज को सुना, तो कलाम खुदा के अंदर लिखा है वो डर गया, क्योंकि उसके अंधकाने क्यों न्यू है चुकी थी। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है जो दरोगा था वो नींद में उठा, बुखला कर अपनी तलवार ढूंढने निकला। और खुदा का बंदा पौलुस से सुनने कहा मत डर, हम कहीं भागे नहीं हैं, हम यहाँ पर मौजूद हैं, याद रख हम यहाँ पर हैं। और उसे पौलुस और सिलास को साथ लिया और बाहर जाकर कहा खुदा के बंदो मुझे बताओ मैं क्या करूं। उन्होंने कहा जा यीशु मसीह पर ईमान रख, तू और तेरा घराना निजात पाएगा, तू और तेरा घराना वो निजात पाएगा। किस पर ईमान रखने से? निरे गीत गाउना नहीं जे, सुकियां दवावाना नहीं जे बनना, रूह के साथ 3 इंच का सिगरेट भी ला लिया, 1.5 फुट का हुक्का भी धर के बह गया, बोतल भी खोल ली है, 8 दिन 25-26 मार भी गया, तो कहना असी निजात पा गए। कादी निजात? नेवर एवर, ये निजात नहीं है, ये गुलामी है, इब्लीस की गुलामी। निजात पानी है तो यीशु मसीह के पास आ जाइए, वो निजात का बादशाह है। बाइबल मुकद्दस के अंदर ये बात वाज़ेह तौर पर लिखी है। मुकद्दस लूका की इंजील 19वां बाब 1 से 10वीं आयत को पढ़ के देख लीजिए। एक ज़कई नाम का शख्स है, उसका कद छोटा है, बेशक कद छोटा है, लेकिन वहां पर मसूल लेने वालों में उनका रुतबा बहुत बुलंद था, रुतबा बहुत बुलंद था। कलाम खुदा के अंदर लिखा है जब उसे बड़ी भीड़ को यरूशलेम में आते देखा तो कलाम खुदा के अंदर लिखा है उसके अंदर तड़प पैदा हुई। उसने लोगों से पूछा होगा ये बड़ी भीड़ है, ये माजरा क्या है? लोगों ने बताया यीशु नासरी, नासरत से निकलने वाला यीशु नासरी यहाँ से गुजर रहा है। उसने कहा आज मैं भी उस यीशु नासरी को देखूंगा, और उसका कद छोटा है, लोग बड़े कादावर है, यीशु मसीह को देखने में उसे दिक्कत और मुश्किल परेशानी आ रही है। उसने क्या किया? आगे बढ़ा और गुल्लर के दरख्त पर चढ़ गया। अंदर तड़प पैदा हुई और दरख्त पर चढ़ गया है। कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है जब वो गुल्लर के दरख्त पर है, अब उसे ना अपने बुलंद रुतबे को देखा, ना मर्तबे को देखा, ना बड़ी शान को देखा कि मैं मसूल लेने वालों का सरदार हूँ। लिखा उसने सब कुछ छोड़ दिया, पीछे हटा दिया और मनच्ची खुदा को देखने के लिए गुल्लर के दरख्त का सहारा लिया। जब उसके ऊपर जाकर बैठ जाता है और मनच्ची खुदा यीशु मसीह वहां से गुजरते हैं और चलते चलते और जब देखते हैं, और कलाम खुदा के अंदर लिखा है हमारा खुदा दूर से खड़े हुए के दिल और गुर्दों को जांच लेता है। हालेलुया, दिल और गुर्दों को जांच लेता है। यीशु मसीह ने चलते चलते देखा कि इसका दिल मेरी तरफ लगा हुआ है, और कलाम खुदा के अंदर लिखा है तुम मेरी तरफ रुजू लाओ तो मैं तुम्हारी तरफ रुजू लाऊंगा। लिखा है यीशु मसीह ने अपने कदमों को रोक कर भीड़ में से किसी को आवाज नहीं दी, ना किसी वफादार को, ना ताबेदार को, बल्कि जो उसकी जुस्तजू में था, उसकी आरज़ू में था, उसकी उम्मीद में था, उसे कदमों को रोककर कहा ऐ ज़कई गुल्लर से नीचे उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर में रहना जरूर है, आज मुझे तेरे घर में रहना जरूर है। और कलाम खुदा के अभी बात खत्म नहीं हुई, बात अभी बाकी है। कलाम खुदा के अंदर लिखा है ज़कई के साथ यीशु मसीह चलते चलते उसके घर तक पहुंचे। रेडियो बंद करो माँ जी, बोलो बंद करो रेडियो, नहीं काम चलना भाई। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जब यीशु इस घर में गए तो खुदा का कलाम ये कहता है कि बकियों फरीसियों ने मुखालफिन ने
ایک اعتراض کر دیا، کہا یہ یسوع بادشاہ ہے، یہ نجات کا بادشاہ ہے، اسے تو یہ نہیں پتا کہ یہ گناہگار کے گھر میں آ گیا ہے۔ اور یہ بات یسوع مسیح کو تو پتا ہی تھا، لیکن زکئی کے کانوں تک بات پہنچی، اسے سارا مال اپنا نکالا اور لوگوں کو جن سے لیا تھا ان کو عطا کر دیا، کسی کو دگنا کسی کو چگنا عطا کر دیا۔ اور یہ بات یسوع مسیح دیکھ رہے تھے، اور یسوع مسیح نے بڑی بلند آواز سے کہا آج اس گھر میں نجات آئی، آج اس گھر میں نجات آئی ہے، کیونکہ اس نے نجات کے بادشاہ کو اپنے گھر میں اتار دیا ہے۔ ہاللیلویہ، ٹنڈے نہیں ہونا، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، بتا دیں یسوع مسیح کے جلال کے لیے۔ اس لیے کلام مقدس کے اندر اور لوکا کی انجیل اس کا 19 باب اس کی 10 آیت کے اندر بڑی خوبصورت آیت مبارکہ ہے، وہاں پر لکھا ہے ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا۔ کن کو؟ کن کو؟ کھوئے ہوں کا، اب کھوئے ہوں کی بات شروع ہے، کھوئے ہوں کو۔ بائبل مقدس میں پیدائش کی کتاب اس کے بارے میں فرماتی ہے، جب خدا نے حضرت آدم کو خلق کیا اور جب ان کو خلق کر دیا تو کلام خدا کے اندر لکھا آدم کا اکیلا رہنا خدا کو اچھا نہ لگا، اور خدا نے کہا میں اس کی مانند اس کے لیے اس کی مانند ایک مددگار بناؤں گا، یعنی بزرگہ ماں ہوا کو خلق کروں گا۔ کس کو کروں گا؟ اور کلام مقدس کے اندر لکھا ہے جب خدا نے آدم پر گہری نیند بھیجی، اس کا آپریشن کر دیا، پسلی اور گوشت کو نکالا، ہوا کو تعمیر کر کے بنا کر آدم کے سامنے رکھا، اور کلام خدا کے اندر لکھا وہ پڑھے، اور خدا کا کلام یہ کہتا ہے خدا نے کہا اے آدم یہ باغ سارا تیرا ہے، لیکن یہ پھل جسے میں نے منع کر دیا ہے اسے مت کھانا۔ اور کلام خدا کے اندر لکھا ہے سانپ، ابلیس سانپ کے روپ میں باغ عدن کے اندر سما گیا اور آ کر آدم کو نہیں ہوا کو ورگلا لیا۔ بات غور طلب ہے، کس کو ورگلا لیا؟ کس کو ورگلایا؟ یعنی سانپ کا پیغام ہوا کے لیے ہے، ہوا سے کہتا ہے کہ تو یہ پھل کیوں نہیں کھاتی؟ اسے کہا یہ پھل خدا نے منع کیا ہے کہ جس دن ہم کھائیں گے ہم مر جائیں گے، تو سانپ نے کہا تم مرو گے نہیں بلکہ خدا کی مانند ہو جاؤ گے۔ یہ سانپ کا پیغام ہوا کے لیے تھا، اور ہوا نے اس پیغام پر کان لگائے، اپنا دل لگایا، اور کلام خدا کے اندر لکھا وہ پھل کھایا اور آدم کو کھلایا، اور ساری نسل انسانیت گناہ کے چنگل میں پھنس گئی۔ کس کے سبب سے؟ عورت۔ کس کے سبب سے؟ عورت کے سبب سے۔ خدا نے کہا جب ٹھنڈے وقت میں خدا نے آواز دی، پیدائش 3 باب اس کی 9ویں 10ویں کے اندر لکھا ہے خدا نے آ کر پکارا اے آدم تو کہاں ہے؟ تو آدم نے کہا خدا میں نے باغ میں تیری آواز سنی اور میں ڈرا کیونکہ میں ننگا تھا۔ خدا نے کہا تجھے کس نے بتا دیا کہ تو ننگا ہے؟ میں نے جب سے تجھے خلق کیا تو ننگا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تیرے درمیان کوئی آیا جس سے تجھے ورگلا دیا اور خدا کی قربت سے ہٹا کر اپنے ساتھ ملا لیا۔ چونکہ تو نے گناہ کیا اب تو عدن کے اندر نہیں رہ سکتا، نکل جا یہاں سے۔ آدم نکل گیا، ہوا نکل گئی، اور کلام مقدس کے اندر لکھا ہے خدا نے پیدائش کی کتاب 30 باب اس کی 15ویں آیت میں اب یہاں پر ہوا گناہ کر رہی ہے، لیکن وہاں پر خدا نے عورت کے سبب سے نجات کا اعلان کر دیا، اور وہاں پر لکھا ہے میں سانپ کی نسل اور تیری نسل میں عداوت ڈالوں گا، یہ تیری ایڑی پر کاٹے گا اور تو اس کے سر کو کچلے گا۔ وہاں پر ہوا گناہ کر رہی ہے، اور یہاں پر خدا عورت کے سبب سے گناہ کو مٹانے کا پلان صادر کر رہا ہے۔ اور جب مقدس متی کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 21ویں آیت کو پڑھتے ہیں، وہاں پر لکھا ہے اس لیے تمہارے لیے تمہارے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوگا اور اس کا نام یسوع رکھنا، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، اس نجات دہندہ کے لیے زوردار تالیاں۔
کلام خدا کے اندر لکھا ہے وہاں پر شیطان کا پیغام ہے اور یہاں پر خدا ذوالجلال کا پیغام مقدس جبرائیل فرشتہ کے وسیلہ سے ناصرت کی گواری مقدسہ مریم کے پاس آیا اور آ کر کہتا ہے سلام ہے تجھ کو جس پر فضل ہوا ہے، اور وہ سلام سن کر گھبرا گئی، کہا یہ کیسا سلام ہے؟ اس نے کہا مت گھبرا، جو کچھ تیرے پیٹ میں ہے وہ روح قدس کی قدرت کے وسیلہ سے ہے، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے، وہی جو روح قدس سے پیدا ہوگا وہی ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ نجات کی بات ابھی ختم نہیں ہوئی، نجات کا کام ابھی جاری ہے۔ ہاللیلویا! آپ سننے کے لیے تیار ہیں؟ آگے کا پیغام سننے کے لیے تیار ہیں؟ آتے کو نہیں جا میں تو پتا تسی بڑی دیر سے بیٹھے ہو، پر اسی کو کسی کمرے سے بڑی دیر سے بیٹھے ہو، اسی تو اٹھنا بات نہیں آئے، اسی 1 بجے آئے گئے، سوا 1 بجے آ گئے۔ آمین! ہاللیلویا! تیرا زندہ دل نہ زندہ نہ رہا۔ ہاللیلویا! ادھے بھی جو تھک گئے نو بھی ہاللیلویا! اس کا بائبل مقدس کے اندر لکھا جو فرشتے کا پیغام مقدسہ ماں مریم کے پاس آتا ہے، اور کلام مقدس کے اندر یہ بات لکھی ہے جب یسوع مسیح بڑھتے بڑھتے بڑے ہوئے اور خدا کا کلام کہتا ہے وہ یروشلم کے اندر ہے۔ اب خدا کا کلام کہتا ہے اور جو پیغام یسوع نبی کے وسیلہ سے تھا وہ پورا ہو چکا ہے، کنواری پیدا ہوگی، لیکن جو باغ عدن کے اندر خدا کا پیغام تھا کہ تو سانپ کی سری کو کچلے گا، اب کچلنے کا وقت آ گیا ہے۔ اور کلام خدا کے اندر لکھا یسوع مسیح سامریہ گلیل یہودیہ اور پورے گرد و نواح کے اندر کلام کی منادی کرتے رہے، اور بائبل مقدس کے اندر یہ بات لکھی ہے جب یسوع مسیح پر یہ منصوبہ چلا دیا گیا کہ اپنے آپ کو خدا کا بیٹا کہلاتا ہے، اپنے آپ کو خدا کا بیٹا کہتا ہے، نجات دہندہ کہتا ہے، یہودیوں کا بادشاہ کہتا ہے، یسوع مسیح پر مقدمہ چلا دیا گیا، نجات کے بادشاہ پر مقدمہ چلا دیا گیا۔ جب مقدمہ چلایا تو یسوع مسیح گتسمنی باغ کے اندر ہے، دعا مانگتے ہیں، شاگردوں سے کہا جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں، اور کلام مقدس کے اندر لکھا یہ بات کر رہے تھے، یسوع مسیح نے کہا تم سو، کیونکہ میرا پکڑوانے والا میرے نزدیک پہنچ چکا ہے۔ اور انہوں نے یسوع مسیح کو پکڑا۔ 3 اپریل بروز جمعہ سن 33 کے اندر، 3 اپریل سن 33 کے اندر بروز جمعہ یسوع مسیح کو صلیب پر لے جانے کے لیے، صلیب تک لٹکانے کے لیے یہ کام اب رواں دوا ہے۔ اور کلام مقدس کے اندر لکھا ہے یسوع مسیح کی پیٹھ پر کوڑے مارے جا رہے ہیں، اس کے چہرے پر تھوکا جا رہا ہے۔ اب مصر کے اندر سے بڑی اسرائیل قوم کی غلامی کی رہائی بھی اب برے کے سبب سے نجات ہوئی، اور اب نجات کا پیغام یسوع مسیح کے لہو پر محیط ہے۔ اور کلام خدا کے اندر لکھا ہے یسوع مسیح کوڑے کھا رہے ہیں، 39 کوڑے یسوع مسیح کی قبر پر مار دیے گئے۔ بات غور کرو بھائی، پلیز لسن ٹو می، بات کو غور سے سنیے گا۔ زبور کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ میری کمر پر ریگاریاں کھینچ دی گئی، کوڑوں کے سبب سے، رومی گھوڑا جس کے آگے چمڑے کی 9 لڑیاں تھی اور ان لڑیوں کے اندر لوہے کی پتریاں جڑی جاتی تھی، جب وہ ایک بار کسی کو مارا جاتا تھا تو تقریباً 50 گرام گوشت بدن سے نکل جاتا تھا۔ اب یسوع مسیح کو کوڑے مارے جا رہے ہیں، کلام مقدس کے اندر یہ بات واضح طور پر لکھی ہے، یسوع مسیح کوڑے کھا رہے ہیں، ان کے چہرے پر تھوکا جا رہا ہے، اور وہ صلیب اٹھائے کوہ کلوری کا سفر کرتے جا رہے ہیں۔ اور بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ یسوع مسیح کا خون بہ رہا ہے، اور یسوع مسیح ہمت نہیں ہارتے، بلکہ وہ فدیہ جو باغ عدن کے اندر مانوسی گناہ ہماری جبلت کے اندر ہے، ہمارا خون کے اندر پشت در پشت ہمارے ساتھ آ رہا ہے، یسوع مسیح اس کا فدیہ دینے کے لیے، ہمیں رہائی دینے کے لیے، نجات دینے کے لیے کوہ کلوری کی طرف جا رہے ہیں۔ اور بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے جب یسوع مسیح کو کوہ کلوری
यीशु मसीह का लहू जो उनके सर पर कांटों का ताज पहनाया, हाथों पांव पर कील ठोक दिए गए, पसली पर नेजा मारा, अब उनका लहू धार बहता है ताकि वो पूरी दुनिया के लिए उस काम को अंजाम दे जो मुकद्दसा मरियम को फरिश्ता आकर कहता है कि तेरे बेटा होगा, उसका नाम यीशु रखना। वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। यीशु करीब पर है, उनका खून बहता जा रहा है और कलाम खुदा के अंदर लिखा है उनके खून बहने के सबब से हम सब ने नजात पाई। हालेलुया, हालेलुया, दोनों आंखों को उठाकर हालेलुया, जोरदार तालियां। देखिए किस तरह से अपने दुखों को सबके साथ बर्दाश्त किया। कलाम मुकद्दस के अंदर पहला ग्रंथियों पहला बाब उसकी 18वीं आयत के अंदर लिखा है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक बेवकूफी है, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। यह खुदा की कुदरत है जो निजात पा चुके हैं, जो रिहाई पा चुके हैं। और आखिरी बात करना चाहता हूं, आखिरी बात गौर तलब है, बात को गौर से सुनिएगा। अगर हम ये समझते हैं कि हमने सिर्फ गीत गा लिए, घुटने देकर दुआ कर ली तो हम निजात पा गए, ये नामुमकिन है। ये बात नामुमकिन है, ये बात नामुमकिन है। अगर हम अपनी बत्तियों को, अपनी नाराजगियों को, अपनी तमाम तर बुरी रविशों को नहीं छोड़ते और यीशु मसीह को शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं करते, बपतिस्मा लेकर तौबा करके बपतिस्मा लेकर उसके सुंदर चरणों में नहीं आते, तो हम निजात नहीं पा सकते। ऊपर मैसेज खुदा की तरफ से हम निजात नहीं रिसीव कर सकते, हम निजात नहीं पा सकते, क्योंकि बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है आज ही कबूलियत का वक्त और आज ही निजात का दिन है। आज ही कबूल करने का दिन थे, आज ही निजात का दिन है। कौन चाहता है कि हमें खुदा निजात बख्शे? कौन चाहता है कि हम खुदा की दुनिया में निजात पाएं? हालेलुया। आए अपने कदमों पर खड़े हो जाए, सभी अपने कदमों पर खड़े हो जाए, खुदा की निजात को और उसकी कुदरत को अपनी जिंदगियों में लेने के लिए सभी अपने कदमों पर खड़े हो, अपने हाथों को आसमान की तरफ उठा लीजिए, उसकी निजात में शामिल होने के लिए अपने आप को तैयार कीजिए। हालेलुया। सब हाथ उठ जाए जिन्होंने आज तक खुदा की हज़ूरी के हुक्म के मुताबिक उसके हज़ूरी में नहीं आए, पानी का बपतिस्मा नहीं लिया, तौबा नहीं की, वो अपने आप को खुदा के सपुर्द कर दे, अपने आप को खुदा के सपुर्द कर दे, सरेंडर कर दे। आज खुदा आज आपको निजात देना चाहता है, खुदा आज आपसे बोलना चाहता है, खुदा आज आपको रिहा करना चाहता है, खुदा आज आपको मुखलसी देना चाहता है, खुदा आज आपको निर्माण करना चाहता है, खुदा आज आपको स्मृति देना चाहता है, खुदा आज आपको अपनी बात बना में लेना चाहता है, क्योंकि उसके बाजू फैलाए हुए हैं, उसे अपने बाजुओं को पिलाया हुआ है। हालेलुया। उसके हज़ूरी में अपने लबों को खोलिए, निजात के लिए दुआ मांगना शुरू करें। कहिए खुदा आज हमने निजात का पैगाम सुना और आज का पैगाम हमारे लिए निजात बन जाए, निजात का काम करें। हालेलुया। तारीफ हो ऐ जलाली खुदा, हम तेरे शुक्रगुजार हैं कि तूने अपनी निजात में हमें शामिल कर लिया है। आज ही निजात का वक्त है, आज ही कबूलियत का दिन है मेरे खुदा, क्योंकि तेरा कलाम कभी बेतसीर नहीं लौटता, जब भी आता है असर दिखाता है। हम सब का तो मुत्तफिक होकर और खुदा सारे फटाल के लिए निजात की दुआ मांगते हैं। जो अब तक निजात से महरूम है वो आपकी निजात में शामिल हो जाए और आपका नाम जलाल पाए। आपका शुक्र करते हैं यीशु मसीह के नाम से मांग कर वाले खुदा मुझे और आपको इस कलाम पर अमल करने का फजल बख्शे। आमीन। शुक्रिया। सब लोग बैठ जाएं। हालेलुया। तो आखिरी गीत हमारे चब्बे से आए